आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तर तारीफ और हम्द व सना है अल्लाह ताला के लिए जो सारे जहानों का पालने वाला है, जो अपनी नेमतें पूरी पूरी अता फरमाता है और इसमें मजीद इजाफा भी करता है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर, लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीशीन है, जो खातमुल मुरसलीन है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे का। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो रजबुल मुरज्जब के चांद के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप ये वजीफा कर लेते हैं रजब के चांद को देखकर, तो अल्लाह करीम किस तरह से आपकी हाजात को पूरा फरमाते हैं, मुकम्मल तौर पर इंशाअल्लाह इसकी फजीलत भी मैं आपसे जिक्र करूंगी मुकम्मल अहदीस मुबारका की रोज से। तो आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखना है। इंशाअल्लाह आप कोई भी दुआ इस अमल के बाद रद्द नहीं की जाएगी। अल्लाह करीम आपकी झोलियों को भरेंगे, जो भी आपकी हाजत होगी अल्लाह करीम पूरी फरमाएंगे। हर दुआ आपकी इंशाअल्लाह पूरी होगी। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। रजबुल मुरज्जब इस्लामी कमरी साल का 7वां महीना है। ये बड़ी बरकत और फजीलत वाला महीना है। इस महीना की फजीलत के बारे में एक रिवायत हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला 4 रातों में खैर व बरकत की बारिश करता है। ईद उल अजहा की शब, ईद उल फितर की शब, 15 शाबान की रात और रजबुल मुरज्जब की पहली शब यानी कि चांद रात। एक और रिवायत में हज़रत अबी उमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हज़रत अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि 5 रातें ऐसी हैं जिनमें कोई दुआ भी रद्द नहीं की जाती। रजबुल मुरज्जब की पहली शब, 15 शाबान की रात, जुमा की शब, 2 रातें ईदैन की। रजबुल मुरज्जब के बारे में एक रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने महीनों में 4 महीनों को जीनत बख्शी है, जिलक़द, जिलहज, मुहर्रम और रजब। इसीलिए अल्लाह ताला का फरमान है कि इसमें से 4 महीने हराम हैं, इसमें 3 तो आपस में मिले हुए हैं और एक तन्हा है और वो रजबुल मुरज्जब का महीना है। एक हदीस पाक में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि इस महीना का जब चांद देखे, जो भी इंसान इस महीना का चांद देखे तो सबसे पहले तो ये दुआ पढ़े जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई है। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबी व शअबाना व बलगना इला फी शहरी रमदाना, अल्लाहुम्मा हाज़ा शहरुका व नहनु इबादुका फी शहरिका वरहमहुम बिरहमतिका व आतिहिम मा युअता इबादक अस्सालिहीना, अल्लाहुम्मा वलना तौफीक ताअतका व असिमना बिअस्मतिका या ज़ल जलाली वल इकराम। ये वो दुआ है जो आपने चांद को देखकर पढ़ लेनी है। उसके बाद जो आपने दुआ पढ़नी है, जो अली करमुल्लाह वजह का मामूल था, वो आपने इंशाअल्लाह ताला वो भी आपने दुआ करनी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मामूल था कि आप साल में 4 रातें हर काम छोड़कर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए मखसूस कर लेते थे। उसमें रजबुल मुरज्जब की पहली शब भी है, यानी जब भी रजब मुरज्जब का चांद नजर आता तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह जो है वो इसी अमल को करते थे। आप हर काम को छोड़कर ये दुआ जरूर पढ़ते थे, जो कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मसाबिहिल हिकमती से वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात वल मुमिनीना वल मुमिनात तक है, जो मैंने आपको स्क्रीन पर आपको बता दी है। आपने ये दुआ भी पढ़ लेनी है इंशाअल्लाह ताला। आपने ये अमल करना है। फिर उसके बाद आपने जो पहली शब को जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नवाफिल जो है वो बताए हैं वो आपने पढ़ने हैं। वो किस तरह से है? पहली शब में आपने ये 2 रकत नफिल पढ़ने हैं। किस तरह से कि हर रकत में आपने सूरतुल फातिहा के बाद आपने 10 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़नी है इंशाअल्लाह ताला। जब आप इस तरह से पढ़ते हैं, सूरतुल फातिहा के बाद सूरतुल इखलास 10 मरतबा पढ़ते हैं और दूसरी रकत में भी आप इसी तरह से सूरतुल फातिहा के बाद 10 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से आपको अल्लाह ताला हर किस्म की मुफलिसी से, तंग दस्ती से आपको महफूज फरमाते हैं। सारा साल आफात और बलियात से आप महफूज रहते हैं। तंगी और उसरत आप पर कभी भी नहीं आती है, मुश्किल आप पर कभी भी नहीं आती है। इंशाअल्लाह ताला आप ये अमल जरूर कर लीजिएगा। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। और उसके अलावा आप इस शब में जो कि पहली शब है, चांद को देखने के बाद आप वहीं पर बैठकर रजबुल मुरज्जब का जब चांद नजर आ जाए तो आपने वहीं पर बैठकर
جب آپ نے یہ 2 رکعت نفل ادا کر لینے ہیں تو آپ نے وہیں پر بیٹھ کر یہ دعا جو ہے وہ ضرور پڑھ لینی ہے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے۔ تو آپ نے 2 رکعت نفل کے بعد یہ تو ایک نوافل ہو گئے، اب اس کے علاوہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نوافل کی تلقین فرمائی ہے 2 قسم کی آپ سے ذکر کر رہی ہوں، جو بھی آپ کو آسان لگے آپ وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے حوالے سے شیخ عبدالحمید اللہ بن مبارک سختی رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اے سلیمان، جب رجب کا چاند طلوع ہو تو اس مہینے میں کوئی مومن مرد عورت جو ہے وہ 20 رکعت جو ہے وہ اس طرح سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ اور سورۃ الکافرون اور سورۃ الاخلاص 3 مرتبہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو محو فرما دیتے ہیں اور اس کو اتنا اجر عطا فرماتے ہیں جیسے اس نے پورے مہینے کے روزے رکھے، اور اس کے شمار آئندہ سال تک نماز پڑھنے والوں میں کر دیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ آپ نے اس طرح سے، اگر آپ جو میں نے آپ سے پہلے ذکر فرمایا ہے اگر آپ نے وہ کرنا ہے تو آپ وہ اس طریقے سے نماز یعنی 2 نوافل ادا کر سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ چاہیں تو یہ 20 رکعت، جیسے کہ بہت سے لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ مطلب نیا مہینہ آیا ہے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے، اس کو اللہ کا مہینہ کہا گیا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ اس مہینہ میں ان نوافل کا اہتمام کرتے ہیں یا کسی بھی عبادت کا اہتمام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر حاجات کو پورا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر جو بھی آپ کی مشکلات ہوتی ہیں ان کو حل فرماتے ہیں، خواہ وہ کسی بھی حوالے سے ہو، آپ کی مالی مشکلات ہوں، کوئی بھی آپ کی پریشانی ہو، اللہ تعالیٰ اس کو حل فرما کر آپ کو آسانیوں میں داخل فرماتے ہیں، کیونکہ یہ اللہ کا مہینہ ہے۔ اور اس کے حوالے سے مختلف حدیث مبارکہ بھی موجود ہیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ اللہ کا مہینہ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ رجب المرجب کی چاند کو دیکھ کر آپ نے یہ 2 دعائیں جو آپ سے حضرت علی کرم اللہ وجہ والی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والی یہ آپ سے ذکر کی ہیں، اور 2 طریقہ کار بھی آپ سے ذکر کیے ہیں، تو جو بھی آپ کو آسان لگے آپ اس طریقے سے جو ہے وہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کو پورا کروا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتی ہوں کہ آپ نے ضرور اس پر عمل کرنا ہے اور ضرور آپ انشاءاللہ اس کے ذریعہ سے مانگ کر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کو پورا کروا سکتے ہیں، کیونکہ رجب المرجب وہ مہینہ ہے، ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ رجب حرمت والے مہینوں میں سے ہے، اور اسی مہینے میں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کشتی میں سوار کروایا تھا، اور انہوں نے ان کے تمام ساتھیوں نے کشتی میں ہی 1 ماہ کا روزہ رکھا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو نجات عطا فرمائی تھی اور غرق ہونے سے محفوظ رکھا تھا، سیلاب کے بعد زمین کو کفر اور معصیت سے پاک فرما دیا تھا۔ تو یہ اس کی بہت بڑی فضیلت ہے، آپ کے تمام تر مسائل کو اللہ حل فرمائیں گے، آپ کی اگر بگڑی ہے وہ بن جائے گی، آپ کی جو پھنسی ہوئی جو آپ کی لہروں میں، دنیا کی لہروں میں، مصیبتوں میں، پریشانیوں میں جو آپ کی زندگی کشتی پھنس چکی ہے، اللہ کریم اس کو نکالیں گے، کیونکہ یہ مہینہ بڑا بابرکت ہے۔ اللہ کریم نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی کو غرقاپی سے اسی مہینہ میں بچایا تھا، تو اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کشتی کو بھی پار لگائیں گے اور آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائیں گے۔ آپ نے اس مسنون طریقے پر ضرور عمل کرنا ہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ آپ سے ایسے اعمال ذکر کریں جس کا تعلق قرآن کریم سے ہو، حدیث مبارکہ سے ہو، اور یہ تمام تر اعمال جو ہیں وہ حدیث مبارکہ سے آپ سے بتائے گئے ہیں آپ کو، تو آپ نے ضرور اس پر عمل کر لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی دعا، کیونکہ یہ ایسی شب ہے کہ اس میں دعائیں رد نہیں ہوتی۔ امید کرتی ہوں آپ ضرور یہ عمل کریں گے اور ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں گے، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔